प्रेज द लॉर्ड। यीशु मसीह के जिंदा जलाली और फजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाजरीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और आज जितने भी नाजरीन ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सबों को वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। और नाज़रीन, आप सबों को ईद क़यामतुल मसीह बहुत बहुत मुबारक हो। आ वेरी वेरी हैप्पी रेज़रेक्शन डे। मेरा जीजो, वो मेरे लिए और आपके लिए आया, वो मेरे और आपके लिए मर गया, और वो मेरे और आपके लिए तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं उसकी रेज़रेक्शन को। खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं मेरा जीजो कि यीशु मसीह ने मौत पर फतह पाई, कब्र पर फतह पाई, और वो मुझे और आपको भी फतहमंद जिंदगी बख्शता है। मेरी दुआ है आज जितने भी फजल टेलीविजन को देख रहे हैं, ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम को देख रहे हैं, आज का रेज़रेक्शन संडे आपके लिए मुबारक हो। आपका ख़ानदान आज बरकत पाए। यीशु मसीह की रेज़रेक्शन पावर आज आपकी ज़िंदगी में कसरत से काम करे। मेरे साथ होस्ट करें खुदा के खादिम पास्टर इमरान फजल। पास्टर इमरान, आपको वेलकम, खुशामदीद, वेरी वेरी हैप्पी रेज़रेक्शन डे। थैंक यू वेरी मच। मैं आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम, और इसी तरह देखने वाले नाजरीन को भी बहुत बहुत सलाम, और आपको भी, और इसी तरह नाजरीन को भी आज ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। हैप्पी रेज़रेक्शन डे, प्रेज द लॉर्ड। और जिस तरह भी आप बात कर रही थी फतह मंदी की, तो खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं कि खुदा ने कब्र पर, मौत पर, सलीब पर फतह पाई, और आज वो ज़िंदा है, आसमान पर है, आपके और हमारे दरमियान में मौजूद है। हम खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं कि मेरे अज़ीज़ों, कब्र भी जो है वो उसको अपने कब्ज़े में ना रख सकी, और वो तीसरे दिन खुदावंद के कलाम के मुताबिक, किताब मुक़द्दस के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा है। खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर इमरान, और वो जी उठा है, और वो मुझे और आपको, कुल कायनात को फतहमंद Praise, hallelujah. Praise the Lord. And I must say today you are looking very handsome, क्योंकि आज हम फतहमंदी का दिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्र गुजारी करते हैं कि खुदा जो है वो अपने बच्चों से, अपने चाहने वालों से प्यार करता है। तो ये खुदा का फजल है कि वो हर वक्त हमें ये सारी जो है वो बरकतें, नेमतें जो खुदा ने हमें दी हैं। आप भी बहुत अच्छी लग रही हैं आज रेज़रेक्शन डे के मौका पर। खुदा की शुक्र गुजारी करते हैं हर एक उस बात के लिए जो खुदा ने हमारे लिए मुकर्रर की है। आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। क्यों खुश हूँ? Today is a very special day for me, क्योंकि यीशु मसीह मेरे लिए इस दुनिया में आया। मेरे लिए उसने दुख सहे, मार खाई, सलीबी मौत ली, दफन हुआ, और हम देखते हैं तीसरे दिन जी उठा, और वो मुझे हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनाता है। ना सिर्फ मुझे, बल्कि जितने भी ईमानदार हैं, तो यीशु पर ईमान रखते हैं, यीशु मसीह ने आज बड़ा काम किया, वो जी उठा। आज जितने भी आप देख रहे हैं, मैं आपको कहना चाहती हूँ, अगर आपकी ज़िंदगी में बीमारी है, परेशानी है, मुश्किलात है, तो हमारी दुआ है रेज़रेक्शन पावर आज आपकी ज़िंदगी के अंदर एक्टिवेट हो, आप रिवाइव हो, आपका ख़ानदान रिवाइव हो। अगर कोई बॉडी पार्ट बीमारी की हालत में, आपके ऑर्गन्स रिवाइव हो, फाइनेंसेस रिवाइव हो, इसी तरह आपकी मैरिज रिवाइव हो, और ये रेज़रेक्शन पावर आपकी ज़िंदगी के अंदर कसरत से काम करे। नाज़रीन, जैसे कि आप सब जानते हैं, ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम में हमारे साथ बहुत अच्छे गेस्ट मौजूद होते हैं। तो पास्टर इमरान, आज जबकि हम रेज़रेक्शन स्पेशल प्रोग्राम, ग्रेस फॉर ऑल प्रोग्राम कर रहे हैं, तो हमारे साथ गेस्ट भी बड़े स्पेशल हैं। तो आइए नाजरीन, आपको आज के गेस्ट की तरफ लिए चलते हैं। पहले गेस्ट जो हमारे साथ मौजूद हैं, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, खुदा के खादम MPA हारून इमरान गिल साहब। पादरी साहब, आपको MPA साहब भी और पादरी साहब भी, आपको वेलकम और खुशामदीद। थैंक यू जी। फजल TV पे बुलाने का बहुत शुक्रिया। और फर्स्ट ऑफ ऑल मैं मेरी तरफ से जो व्यूअर्स हैं, फजल टेलीविज़न को देख रहे हैं, और मुल्क पाकिस्तान की तमाम कलीसिया को, और जो दुनिया से बाहर भी व्यूअर्स देख रहे हैं, हैप्पी रेज़रेक्शन डे। और रेज़रेक्शन डे जो है, ये हमारा एक असल में जो मेन खुशी का दिन है, मसीह यीशु का जी उठना, जो पूरी कलाम मुक़द्दस की बातों को पूरा करता है। और खुदा ने जी उठ के ये साबित किया कि हकीकतन
وہ ہی مسیح یسوع ہے جس کی بابت نبیوں نے پیشن گوئیاں کی تھی. Praise تو the میری Lord. طرف سے آپ Hallelujah. سب کو ہیپی ریزریکشن ڈے. آپ کی فیملیز کو میری اور میری فیملی کی طرف سے, حکومت پنجاب کی طرف سے خدا آپ کو برکت دے. پریز دی لارڈ. اور ہماری طرف سے آپ کو, آپ کے پورے خاندان کو عید قیامت المسیح بہت بہت مبارک ہو. تھینک یو ویری مچ. پریز دی لارڈ. اور ناظرین, دوسرے گیسٹ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں, خدا کے خادم پاسٹر راہیل جان گل, جو کہ مشنری ریمنٹ ساؤتھ کوریا اور اسی طرح وائس چیئرمین یونائٹیڈ ہولینس چرچ آف پاکستان. تو پاسٹر راہیل جان گل, آپ کو بھی ویلکم اور خوش آمدید اینڈ اے ویری ویری ہیپی ریزریکشن ڈے. تھینک یو ویری مچ ونس اگین. بڑا مبارک دن ہے ہمارے لیے کہ ہم نے خدا یسوع مسیح کے جلال کے لیے اپنی خدمت میں سے ایک اور خدمت کے دن کو چنا اور خدا ان کے لیے ٹائم نکالا. تو میں بھی سیم آف کورس خدا نے آپ کو فضل ٹی وی کے وسیلہ سے دنیا کے کونے کونے میں استعمال کیا ہے. تو آج ہماری طرف سے, ہماری کلیسیاؤں کی طرف سے آپ کو فضل ٹی وی کی کو بہت بہت عید القیامت المسیح مبارک. اور جو ویورز بھی دیکھ رہے ہیں, جتنے لوگ سن رہے ہیں, آلریڈی میڈیم ہے, یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, سیٹلائٹ کا دور ہے, تو جہاں تک لوگ نہیں جا سکتے وہاں بھی خدا کی آواز پہنچتی ہے. تو اس چینل کی وساطت سے آپ سب کو عید القیامت المسیح بہت بہت مبارک ہو. پریز دی لارڈ, Amen, پریز دی لارڈ. amen. جتنے بھی آپ فضل ٹیلی ویژن کی نشریات ڈش کے ذریعہ سے, کیبل کے ذریعہ سے, اپنے موبائل فون میں ایپ کے ذریعہ سے, آئی پی ٹی وی کے ذریعہ سے واچ کر رہے ہیں, آپ سبوں کو ویلکم, خوش آمدید آل اوور دا ورلڈ, پوری دنیا سے جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں. آج کا فتح کا دن, یسوع نے موت پر فتح پائی, قبر پر فتح پائی اور مجھے اور آپ کو فتح مند زندگی بخشی. آج کا فتح مندی کا دن آپ سبوں کو بہت بہت مبارک ہو. تو آئے میرے چیزوں, سب آنکھیں بند ہو جائیں, سب سر خداوند کی حضوری میں جھک جائیں. ہم دعا کے ساتھ آج کے پروگرام کا آغاز کریں گے. دعا میں رہنمائی خدا کے Thank you, خادم Jesus. پاسٹر راہیل جان گل کریں گے. آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں, Thank you, سروں کو Jesus. جھکائیں Thank اور you, خدا ان Holy کی حضوری کو Spirit. محسوس کریں, کیونکہ آج کا دن جو خاص خدا ان کی Jesus, حضوری میں ہے hallelujah. کہ ہم اس مبارک دن کو مناتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا Praise اور جی Hallelujah. اٹھنوں میں پہلوٹا ٹھہرا. پیارے خدا ان تیرا شکر کرتے ہیں اس مقصد کے لیے کہ جو تو نے پیدا ہو کر پورا کیا. پیارے باپ, اے پیارے خدا, نبیوں کی پیشن گوئی آج پوری ہوتی ہے اور تیرے پیدا ہونے کا مقصد بھی آج ہماری کلیسیوں میں تمام دنیا کے لیے پورا ہوتا ہے. کیونکہ خداوند تو دنیا میں اس لیے آیا کہ تاکہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں رہائی بخشے. پیارے خداوند, آج تو نے موت کو شکست دی ہے اور موت ہے خداوند فتح کا لقمہ ہو گئی اور خداوند تو وکٹریس ہو کر ہمارے لیے نجات دہندہ بنا. تو بادشاہوں کا بادشاہ ثابت ہوا. پیارے خداوند, ابلیس کو شکست دے کر خداوند تو نے ابدی بادشاہ ہونے کا صحرا اپنے سر پہ لیا ہے. پیارے باپ, تیرا شکر کرتے ہیں آج کے پروگرام کے لیے, عبادت کے لیے, اس تمام ماحول کے لیے پیارے خداوند, اور اس عید القیامت المسیح کے لیے جو ہم منانے کو ہیں. تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند, ہر جگہ پر تیرے نام کو جلال ملے اور تیرا کلام بڑھے اور قومیں, لوگ ترقی پائیں اور روح القدس کے وسیلہ سے اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں. یسوع کے نام میں مانگتے اور پاتے ہیں. آمین, آمین. Amen, پریز دی amen. لارڈ, Lord, پریز دی لارڈ. hallelujah. تھینک یو ویری مچ پاسٹر راہیل. ناظرین, خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے. آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں ریزریکشن ڈے, عید قیامت المسیح. ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں کہ میرا اور آپ کا مسیحا میرے لیے, آپ کے لیے مردوں میں سے جی اٹھا اور وہ آج بھی زندہ ہے. اس کی قبر بھی خالی. آپ کو خوبصورت کراس نظر آ رہی ہے اور خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ کراس پر یسوع مسیح نہیں ہے بلکہ یسوع مسیح جی اٹھے ہیں. جو معجزات یسوع مسیح 2000 سال پہلے آئے جب اس دنیا میں کیے, وہ آج بھی معجزات کرنے کی قدرت, طاقت اور زور رکھتے ہیں اور آج بھی معجزات کر رہے ہیں. کیونکہ کلام کے اندر لکھا ہے وہ کل, آج بلکہ اب تک یکساں خدا ہے. خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. میرے عزیزوں, آپ سب جانتے ہیں اس بات کو کہ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ گناہ کی وجہ سے باپ اور انسان کے درمیان میں جدائی آ گئی, گناہ کی وجہ سے دوری آ گئی. لیکن پاسٹر عمران کلام کے اندر لکھا ہے ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا آیا. ہے. تو Praise میرے the Lord. عزیزوں, میرے اور آپ کے خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو میرے اور آپ کے لیے اس دنیا میں بھیج دیا. آج آپ دیکھیے
कोई भी किसी से इतनी मोहब्बत नहीं करता, कोई भी अपने इकलौते बेटे को किसी के लिए कुर्बान नहीं करता, लेकिन खुदा की मोहब्बत को देखिए, जिस तरह यूहन्ना 3:16 तीसरे बाब की 16वीं आयत में लिखा है, खुदा ने जहां से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। सो दिस वाज द प्लान ऑफ गॉड, ये खुदा का मंसूबा था, उसने अपने बेटे को भेजा। और पास्टर इमरान, बेटे ने भी बाप की मर्जी को पूरा किया, उसने कहा बाप मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। Praise the और Lord, सलीब पर praise भी the यीशु Lord. मसीह हमें खूबसूरत तालीमात देते रहे। अगर हम 7 sayings ऑफ जीसस को देखें, पहली बात जो यीशु ने हमें सिखाई, माफ़ी का दर्स दिया। दूसरी बात अगर हम देखें, मोहब्बत, फिर हमारा कफ़ारा दिया। तो यीशु मसीह की ज़िंदगी से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आज ख़ास मैं ये बातें इसलिए कर रही हूँ कि कहीं मेरे अजीज़ों आप सालों साल से रेज़रेक्शन डे को सेलिब्रेट करें महज रवायती तौर पर, तो आज मैं आपसे इल्तमास करना चाहती हूँ रवायती तौर पर इस दिन को सेलिब्रेट ना करें। ये दिन हकीकी तौर पर तब ही होगा जब निजात दहिंदा आपकी ज़िंदगी में होगा, जब आप गुनाहों से तौबा करेंगे और यीशु के साथ जुड़ जाएंगे, तो फिर ही आप हकीकी तौर पर यीशु मसीह की रेज़रेक्शन पावर को जानेंगे। ना सिर्फ जानेंगे बल्कि पास्टर इमरान, ये रेज़रेक्शन पावर इनके अंदर एक्टिवेट भी हो जाएगी। प्रेज द लॉर्ड। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद यीशु मसीह की, जो उसने हमसे प्यार किया, इन प्यारों के लिए अपनी जान को सलीब पर दे दिया। और आज हम समझते हैं और देखते हैं कि वो जिंदा है, आसमान पर है और हमारे दरमियान में मौजूद है। प्रेज द लॉर्ड। यकीनन पास्टर इमरान वो जिंदा है और वो हमारे दरमियान में Praise the मौजूद Lord. है, ना सिर्फ स्टूडियो में बल्कि नाज़रीन वो आपके घरों में मौजूद है। तो पास्टर इमरान, इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, मज़ीद गुफ्तगू करें रेज़रेक्शन डे के हवाला से, आज हम चाहते हैं कि खूबसूरत नया गीत अगापे सिस्टर का, जो कि रेज़रेक्शन डे के हवाला से है, और गीत है जिंदा हुआ मसीहा हारा शैतान। तो आइए नाज़रीन, इस खूबसूरत गीत को सुनिए, ना सिर्फ सुनिए बल्कि डिक्लेयर कीजिए कि मसीहा जिंदा हुआ और शैतान जो है वो हारा है और वो आपके और मेरे पाँव के नीचे है। प्रेज द लॉर्ड।
प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। अभी मेरे चीज़ आपने खूबसूरत गीत सुना, मेरा ईमान है इस गीत के वसीला से आपने बरकत पाई। पास्टर इमरान, मेरा और आपका मसीहा, तमाम नाजरीन का मसीहा the Lord, जिंदा praise the हुआ, Lord। और आज हम उस फतहमंद दिन को सेलिब्रेट कर रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड। और यकीनन खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जिस तरह मेरे लिए पूरी कुल कायनात के लिए अपने आप को सलीब पर दिया, उन सारे गुनाहों की जो है वो कीमत को सलीब पर दिया, बीमारियों के लिए अपनी जो है वो जान दी, खून बहाया, और आज खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि वो अपने वादा के मुताबिक तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा है, जिसकी आज हम ईद को जो है वो ईद क़यामतुल मसीह को सेलिब्रेट कर रहे हैं। और आज हमारा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह के प्यार के लिए, उसकी मोहब्बत के लिए, और हर एक उस बात के लिए जो खुदावंद यीशु मसीह ने आपके और हमारे लिए मुकर्रर की है। प्रेज द लॉर्ड। पास्टर इमरान, मैं चाहती हूँ आए नाज़रीन खुदावंद के कलाम में से हम लूका की अंजील उसके 24वें बाब की चंद आयात पढ़ें। यहाँ पर लिखा है, सब्बत के दिन तो उन्होंने हुक्म के मुताबिक आराम किया, लेकिन हफ्ता के पहले दिन वो सुबह सवेरे ही उन खुशबूदार चीज़ों को जो तैयार की थी लेकर कब्र पर आई, और पत्थर को कब्र पर से लुढ़का हुआ पाया, मगर अंदर जाकर खुदावंद यीशु की लाश ना पाई। और ऐसा हुआ कि जब वो इस बात से हैरान थी तो देखो, दो शख्स बराक पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए। जब वो डर गईं और अपने सर ज़मीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? वो यहाँ नहीं बल्कि जी उठा है। याद करो कि जब वो गलील में था तो उसने तुमसे कहा था। प्रेज द लॉर्ड। नाज़रीन, खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि वो यहाँ नहीं बल्कि जी उठा है। आज भी पास्टर इमरान हम देखते हैं बहुत से लोग जैसे यहाँ पर लिखा है, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? तो आज हमें भी अपनी ज़िंदगी में चेक करने की ज़रूरत है कि यीशु तो जी उठा है, क्या अभी भी वो हमारे लिए सलीब पर लटका तो नहीं हुआ? क्या अभी भी हम ऐसा तो नहीं महसूस करते कि वो कब्र के अंदर है? नहीं मेरे अजीज़ों, वो मेरे और आपके लिए जी उठा है, और जब वो जी उठा है तो वही सेम रेजरेक्शन पावर दैट रेज़्ड जीसस क्राइस्ट फ्रॉम द डेड, वही रेजरेक्शन पावर जिसने यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा किया, वो मुझे और आपको भी हमेशा की ज़िंदगी का वारिस बनाता है। तो पास्टर इमरान, आज हम खुदा के खादम MPA हारून इमरान गिल से कलाम भी सुनेंगे, लेकिन कलाम से पहले मैं पूछना चाहती हूँ कि आज रेजरेक्शन डे है, नाजरीन को क्या कहना चाहते हैं और आज कैसा महसूस कर रहे हैं, और रेजरेक्शन डे खुदा के खादम की ज़िंदगी में क्या अहमियत रखता है? जी हारून भाई। प्रेज द लॉर्ड। जी, आज यकीनन बड़ी खुशी का दिन है, और हर साल ही मुझे याद आ रहा है, बल्कि बचपन से लेकर अपने उस चाइल्डहुड को भी याद करता हूँ, जो रेजरेक्शन का जो ईस्टर की जो बादात होती थी, गुड फ्राइडे की, और इसी तरह पाक ईशा की जो जुमेरात की इबादत होती थी। मुझे याद आ रहा है, मेरा भाई भी सामने बैठा है, और हम भाग कर चर्च जाया करते थे। चर्च हमारे तकरीबन 500 मीटर के फासले पर चर्च था, और हम पाकिस्तान एयर फोर्स में उस वक्त वाले साहब रहते थे, बेस पे रहते थे। तो मैं और मेरे हम बड़े शौक से और बड़ी खुशी से इन त्योहारों को मनाते थे, और बेशक के हमें इतना अभी के इल्म भी नहीं था, लेकिन ये ज़रूर हमें पता था कि सलीब से ही निजात मिलती है, और यीशु मसीह ही है जो दुनिया का निजात दहिंदा है। और हम बचपन ही से बड़ी दुआ गो थे, मैं, हमारी फैमिली, हमारे बच्चे, जो बहन भाई थे सब। और मुझे याद आ रहा है कि ईस्टर से कुछ दिन पहले पेशावर में हम रहते थे, और बड़े ज़ोर का ज़ल्ज़ला आया, और ये 1992 की बात है, 93 की बात है। छोटे छोटे होते थे, और हमें इतनी प्रेयर नहीं आती थी, लेकिन फिर भी हमने लॉर्ड्स प्रेयर कहना शुरू कर दी, और ज़ल्ज़ला रुक गया उस वक्त। और ना वालिद साहब थे घर पे, ना वालदा थी, ये शॉपिंग के लिए गए हुए थे। तो हैप्पी रेजरेक्शन डे जो होता है, ईस्टर का दिन होता है, वो यकीनन ये बहुत बड़ा दिन है। और ये बहुत बड़ा दिन क्यों है? क्योंकि इस दिन के ऊपर
جو تمام سیکرٹس ہیں وہ ریویل ہوئے ہیں, ان لاک ہوا ہے, اس کی جو تمام پریڈکشنز تھی اس کو پوری کی ہے, اور خداوند یسوع المسیح نے موت پر فتح پائی. صلیب کا پیغام سٹارٹ ہوتا ہے پیدائش سے لے کر, اور یہ ایک بہت وسیع اور ڈیپتھ ہے اور بھید ہے خداوند کا جینا اور مرنا اور موت پہ فتح پانا اور موت پر غالب آنا, یہ بہت بڑا بھید ہے. اور ایسٹر کے دن بھی بڑا پرجوش رہنا چاہیے, سرگرم رہنا چاہیے, عبادات میں رہنا چاہیے اور خداوند کی قربت میں رہنا چاہیے, تاکہ جو آپ کے بندھن ہیں, جو رکاوٹیں ہیں, جو بیریئرز ہیں, وہ صرف اور صرف اس سے نجات خداوند یسوع المسیح دلا سکتا ہے, کوئی انسان نہیں دلا سکتا. Praise the Lord. ہارون بھائی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ پاسٹر عمران, بہت سے لوگ جو ہیں اکثر اوقات کرسمس پر بڑے ایکسائٹیڈ ہوتے ہیں, لیکن جو ریزریکشن ڈے ہے وہ ایک ایماندار کی زندگی کا سب سے بڑا دن ہے. کیوں؟ کیونکہ یسوع مسیح نے, میں سمجھتی ہوں میرے لیے, آپ کے لیے, نہ صرف میرے اور آپ کے لیے, ہم سبوں کے لیے اپنے آپ کو دے دیا, فدیہ دے دیا میرے عزیزوں, کفارہ دے دیا. وہ سزا جس کے میں اور آپ حقدار تھے, وہ پنشمنٹ جو مجھے اور آپ کو ملنی تھی, یسوع نے اس کو اپنے اوپر لے لیا. جو وہ صلیب پر لٹکا ہوا تھا پاسٹر عمران, he was heavy with the sins of the whole world, کیونکہ کل کائنات کے گناہوں کو اس نے اپنے اوپر لیے ہوئے تھا. لیکن the good thing is this, جب اس نے صلیب پر بلند آواز سے کہا it is finished, میرے عزیزوں, جب اس نے کہا تمام ہوا, بیماریوں کو, مشکلات کو, پریشانیوں کو, ابلیس کی تاثیروں کو, تمام چیزوں کو تمام کر کے آج کے دن وہ مجھے اور آپ کو فتح مند زندگی بخشتا ہے. اور آج ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں ریزریکشن ڈے, یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی عید کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. وہ میرے لیے, آپ کے لیے جی اٹھا اور عبدالآباد زندہ ہے. میرا ایمان ہے ناظرین کو برکت مل رہی, لیکن پاسٹر عمران وقت ہوا جاتا ہے, لیتے ہیں شارٹ بریک. تو ناظرین کہیں مت جائیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل ریزریکشن ڈے اسپیشل. Welcome back viewers after the short break. آپ دیکھ رہے ہیں گریس فار آل ریزریکشن ڈے اسپیشل. جتنے بھی ناظرین میں بریک کے بعد جوائن کیا, آپ سبوں کو میری طرف سے, خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل کی طرف سے, فضل ٹیلی ویژن کی تمام ٹیم کی طرف سے عید قیامت المسیح بہت بہت مبارک ہو. اور میری دعا ہے کہ آج خدا کا پاک روح آپ کی زندگی کے اندر کثرت سے کام کرے, آج اس کی ریزریکشن پاور آپ کی زندگی کے اندر جلالی کام کرے. تو پاسٹر عمران, اس سے پہلے کہ ہم مزید آگے بڑھے, میں چاہتی ہوں اعمال دوسرے باب کی 24ویں آیت کو خداوند کے کلام میں سے پڑھیں. میں نے بات کہی ریزریکشن پاور کی, یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی قوت کی, اور آج ہم چاہتے ہیں کہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کی قوت ان تمام لوگوں کی زندگی میں بھی کثرت سے کام کرے. تو یہاں پر لکھا ہے, لیکن خدا نے موت کے بند کھول کر اسے جلایا, کیونکہ ممکن نہ تھا کہ وہ اس کے قبضہ میں رہتا. پریز دی لارڈ. پاک کلام کا پڑھا سنا جا رہا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو. میرے عزیزو, خدا کے کلام میں ہم نے پڑھا کہ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ موت اس کو اپنے قبضہ کے اندر رکھ سکتی. ہم دیکھتے ہیں کہ دو حکومتوں نے یسوع مسیح پر الزامات ثابت کیے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ اس کو صلیب دو, اس کو مارو مارو. خداوند نے یسوع مسیح کو اسی لیے مردوں میں سے زندہ کیا تاکہ وہ اس بات کو ثابت کرے کہ یسوع مسیح قصوروار نہ تھا, اس کے اندر کوئی داغ, کوئی دھبا, کوئی جھری, کوئی گناہ نہ تھا. تو میرے عزیزو, ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں, ہم جتنے بھی یسوع کو قبول کرتے ہیں اس کی ریزریکشن پاور ہماری زندگی کے اندر کام کرتی ہے. اور پاسٹر عمران, اگر یسوع مسیح مردوں میں سے نہ جی اٹھتے تو ہم آج انہیں کسی فلاسفر کے نام سے جانتے یا کسی مذہبی رہنما کے نام سے جانتے, لیکن جی اٹھنے کی قدرت کے وسیلہ سے وہ خدا کا بیٹا کہلاتا ہے. وہ اس بات کو بھی پروف کرتا ہے that he is the son of God
اور اس کی جی اٹھنے کی قدرت پاور جو ہے اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ he will be living forever among us and also on the right hand of the Father. پریز the Lord. خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ جو باپ کا مشن تھا بیٹے کو بھیجنے کا وہ پورا کر کے Praise the Lord. اس نے اس مشن کو جب کمپلیٹ کیا. جب سلیپ پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا تمام ہوا. اس مشن کو مقصد کو جب اس نے پورا کر لیا تو اس کے بعد اس نے اگر ہم دیکھتے ہیں وہاں پر لکھا کہ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں سونپتا ہوں. اور آج خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ جو نبیوں اور پیغمبروں کے وسیلہ سے خداوند یسوع مسیح نے بیان کیا تھا کہ وہ تیسرے دن اپنے وعدہ کے مطابق مردوں میں سے جی اٹھے گا. Praise the اور آج Lord. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ وہ ہماری زندگیوں کے اندر بدنوں کے اندر خاندانوں کے اندر Praise جی the اٹھا ہے Lord. اور Praise خداوند the کی Lord. شکر گزاری اب کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع مسیح دفن ہو گئے تو شاگرد پریشان تھے. ادھر کے جو لوگ تھے وہ پریشانی کی حالت میں تھے, ڈر کی حالت میں تھے, خوف کی حالت میں تھے. ہمیں وہاں پر تاریکی کا منظر نظر آتا ہے, لیکن جیسے ہی یسوع مسیح جی اٹھے تاریکی کو the توڑ Lord. ڈالا, Hallelujah. غم کو توڑ ڈالا, رونے کو توڑ ڈالا اور خوف کی اسپرٹ کو دور کر کے Amen. یسوع کا اطمینان اور خوشی چاروں طرف پھیل گئی اور آج بھی ہمارے لیے ہے. Praise the Lord. تو میرے عزیزو, this is the resurrection day. We are celebrating today and we want the same resurrection power that rose Jesus Christ from the dead will start working today in your life and in your families. Praise the Lord. تو پاسٹر عمران ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر راہیل جان گل صاحب موجود ہے. میں ان سے بھی پوچھنا چاہوں گی کہ یہ ریزریکشن پاور ان کی زندگی میں کیسے کام کر رہی ہے اور آج ناظرین کو کیا کہنا چاہتے ہیں. جی راہیل بھائی. پہلی تو بات ہے کہ بہت اچھا آپ لوگ بول رہے تھے, تو میرا تو اس سے بھی بڑا چل رہا تھا ذہن کہ یہ تو ساری باتیں جو ہم روز سوچتے ہیں اور ہر چرچ میں کہی جاتی ہیں وہ ہماری زندگی کا ایسا حصہ بن جاتی ہیں کہ جب ہم نارمل وے میں بھی بات کرتے ہیں تو ہمارے منہ سے خدا کے کلام کی باتیں ہی نکلتی ہیں. تو یہ اسی کو کہتے ہیں, آپ بھی ہم گیتوں میں بھی سنتے کہ خدا کے رنگ میں, یسوع کے رنگ میں رنگ جانا. تو یہ لہو کا رنگ ہے جس میں ہم رنگے ہوئے ہیں. تو یہ اور ہم یہ آج کی جو آیت میرے ذہن میں ہارون صاحب نے سرمن دینا ہے وہ ہم غور سے سنیں گے, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں تو ہمارا کوٹ ہمیشہ کلام ہی ہوتا ہے اور اس سے ہٹ کر ہم کوئی بات نہیں کر سکتے. آپ بڑی پیاری بات کرتی کہ خدا یسوع مسیح کی صلیب پر یسوع نے اپنے تمام لوگوں کے بوجھ اٹھا لیے. تو فوراً میرے ذہن میں آیا کہ متی کی انجیل اس کے 11 باب اور 28 آیت میں لکھا ہے, اے بوجھ سے دبے اور تھکے ماندے لوگوں میرے پاس آؤ, میں تمہیں آرام دوں گا. وہ آرام ایسے نہیں کہ تمہارا بوجھ اتار کے کہیں اور رکھ دے گا اور آپ کو آرام دے دے گا, وہ آپ کو بوجھ اپنے پہ اٹھا کے تمہیں آرام دے رہا ہے. سو لہٰذا اس کی نجات کے دن کو ہم جب جشن سے مناتے ہیں تو اس کو یہ بھی سوچیں کہ اس نے ہمارا بوجھ اٹھایا ہے. ہمیں اس کی فیلنگ آنی چاہیے کہ خداوند یسوع مسیح نے ہمارا بوجھ اٹھایا, اب ہم اس کا بوجھ اٹھائیں گے. اور اس کا بوجھ کیا ہے کہ روحوں تک خدا کا کلام لے کر جانا. تو یہ ورلڈ ایونجلزم ہے, کیونکہ متی کی انجیل اس کے 28 باب اور 16 سے 20 آیت میں لکھا ہے کہ تمام قوموں کو شاگرد بناؤ انہیں باپ. یہ بادشاہی کا کلام ہے. اب ہم کیا تھوڑی دیر پہلے بات کرتے کہ خدا یسوع مسیح موت اور قبر پہ فتح مائیں, تو فتح جنگ کے بعد ہوتی ہے. تو جنگ کس سے تھی؟ ابلیس کے ساتھ. اور ابلیس سے جب جنگ ہوئی تو وہ جیت کے بادشاہ بنا ہے. وہ کوئی گدی نشین نہیں ہوا یہ خدا کہ جناب خدا کا بیٹا ہے تو وہ بیٹا خدا نے کہا جی یہ میرا بیٹا ہے تو اس کو تخت دے دیا جائے. نو, اس کو فیلڈ میں اتارا. ہی فائٹ اے بیٹل فار اس, اور اس میں وہ وکٹوریس ہوا. اور جب وہ موت پر اور قبر پر فتح حاصل کی تو وہ ابدی بادشاہ ہوا. آمین, پریز دی لارڈ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے اس کی بادشاہی کو انجوائے کرنا ہے تو آپ کو بیٹل میں اترنا پڑے گا, آپ کو اپنے حصے کی جنگ لڑنی پڑے گی. اور آپ جب وہ اپنی صلیب پتہ کیوں کہتا ہے کہ اٹھاؤ, تاکہ آپ اس کی خاطر پین لیں کہ آپ نے خدا کے کلام کو کیسے سیکھنا ہے, پڑھنا ہے اور پھیلانا ہے. تو عید القیامت المسیح کا جو اسے ورس ہے یہاں پر یوحنا کی انجیل اس کا 11 باب اور 25 آیت کہ یسوع نے اس سے کہا قیامت اور زندگی تو میں ہوں, اور جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ گو مر بھی جائے تو بھی. تو فیتھ فار دا لیونگ اینڈ اسٹے لائف, الائیو بھی رہیں, لیو بھی رہیں, بلیس بھی رہیں. اور یہ جو عید القیامت المسیح کا جشن ہے واقعی ہمیں اداس اس بات سے نہیں ہونا چاہیے کہ خدا نے, ہمیں اس کی فیلنگ ہے. ہم سم ٹائم کہتے ہیں کہ دیکھو
मेरे कोई करीबी मुझसे चला जाए, जैसे रिसेंटली मदर की डेथ हुई, तो वो एक पर्सनल फीलिंग थी कि माँ की जुदाई, बाप की जुदाई, हमारे यस्सु की जुदाई, तकलीफ जो सारा वो फीलिंग आनी चाहिए, लेकिन अंदर एक उसकी मकसद को पूरा करना चाहिए जो उसने 7 सेइंग्स सलीब पर कहीं, वो मकसद को पूरा करके हम उसको जश्न में बदल सकते हैं और खुदा यीशु मसीह के कलाम को सीख कर उसको हम जश्न में बदल सकते हैं। तो खुदावन यीशु मसीह का मकसद ये था कि वो जान देता, पैदा होने का मकसद भी जान देना था, नबियों की पेशन गोई भी जान देना था। हमने यूहन्ना की इंजील 19:30 में से अभी आपका वो 6 वर्स पढ़ी, सेइंग कि तमाम हुआ, इट इज़ फिनिश्ड। वो जो काम शुरू हुआ तमाम हुआ खुदा यीशु मसीह के जान देने से, और हम सब ने क्या पाई? नजात। मिलकर बोलेंगे वी रिसीव सल्वेशन एंड ही डिफीट द सिन एंड डेथ इन जीसस नेम। मौत तेरा डंग कहाँ रहा, मौत फतह का लुकमा हो गई, कब्र खुल गई, यीशु जी उठा है। हमारा भी फर्ज बनता है कि इसको जश्न के साथ साथ जिम्मेदारी से मनाएं। आमीन। थैंक यू वंस अगेन। थैंक यू वेरी मच राहिल भाई, आपकी खूबसूरत गुफ्तगू के लिए पास्टर इमरान खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं। जब यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा तो बड़ी खूबसूरत वर्स ली कि वो हमें भी यही रेजरेक्शन पावर को देता है कि हम भी उसके साथ जी उठेंगे। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। बड़ा अच्छा पास्टर हील साहब ने भी खुदा के कलाम में से बयान किया है खुदा के जी उठने के बारे में। तो यकीनन मेरे अज़ीज़ों, आज मेरे और आपके लिए जो है वो बड़ा दिन आज मेरे और आपके लिए इसलिए है कि मेरा और आपका यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, जिसने कब्र पर फतह पाई, मौत पर, सलीब पर, और आज वो अपने वादा के मुताबिक ज़िंदा है, आपके और हमारे दरमियान में मौजूद है। प्रेज द लॉर्ड। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। तो पास्टर इमरान, आइए अब खुदा के खादम पास्टर हारून इमरान गिल से भी खुदा की ज़िंदगी बख्श आवाज़ को सुनते हैं और आज रेजरेक्शन डे को विक्टोरियस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। प्रेज द लॉर्ड। जी हारून भाई। जी, खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं। और आज का जो गोल्डन वर्ड्स से कलाम मुक़द्दस में हम देखते हैं, मुक़द्दस मरकज़ की इंजील उसका 16 बाब और 41 से 6 आयत तक हम तिलावत करेंगे खुदाम के ज़िंदा मुक़द्दस पाक कलाम में से। जब सब्बत का दिन गुज़र गया तो मरियम मगदलीनी और यकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीज़ें मोल लीं ताकि आकर उस पर मलें। वो हफ्ते के पहले दिन बहुत सवेरे जब सूरज निकला ही था कब्र पर आईं और आपस में कहती थीं कि हमारे लिए पत्थर को कब्र के मुंह पर से कौन लटकाएगा। जब उन्होंने निगाह की तो देखा पत्थर लुढ़का हुआ है, क्योंकि वो बहुत ही बड़ा था। और कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक जवान को जो सफ़ेद जामा पहने हुए दाहिनी तरफ बैठे देखा और नहायत हैरान हुई। उसने उनसे कहा, ऐसी हैरान ना हो, तुम यसी नासरी को जो मसलूब हुआ था ढूंढती हो। वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो, ये वो जगह है जहाँ उन्होंने उसे रखा था। लेकिन तुम जाकर उसके शागिर्दों और पतरस से कहो कि वो तुमसे पहले गलील को जाएगा, तुम वहीं उसको देखोगे जैसा उसने तुमसे कहा। आमीन। हालेलुया। खुदाम यीशु मसीह के ज़िंदा मुक़द्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदाम की बरकत हो। हम खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं और सारा इज़्ज़त, सारा ऑनर यीशु नासरी को देते हैं। आज रेज़रेक्शन डे है और जैसा कि कलाम मुक़द्दस में हमने आयत पढ़ी, और अलील सुबह जब मरियम मगदलीनी और उसके साथ मरियम और सलोमी जब हफ्ते के रोज़ पोप फटते हुए, पोप फटने का मतलब है कि अभी सूरज की पहली किरण ही थी, और वो खुशबूदार चीज़ें मोल लेकर यीशु की कब्र पर गई। और सबसे बड़ी बात, वापस में जब वो जा रही थी तो वो बात कर रही थी कि अगर हम जा तो रहे हैं, वो तो पुराने ज़माने में मैं बताता चलूँ कि कब्र जो थी वो एक गार टाइप होती थी और उसके आगे पत्थर लगाया जाता था, एक बड़ा सा पत्थर जिस तरह चक्की का पार्ट होता है उसे रखा जाता था, और उस कब्र को एक कमरे की तरह होती थी, उस कब्र को ख़रीदा जाता था। और ख़रीदा तो अब भी जाता है, लेकिन पहले से ही लोग उसे ख़रीद के अपनी अपनी जगहों को, कब्रों को रख लेते थे। और जब मरियम मगदलीनी और उसके साथ मरियम और सलोमी जब वहाँ पर पहुँची तो उन्होंने देखा कि पत्थर जो है वो लुढ़का हुआ है। और जब वो अंदर गई
तो फरिश्ता ने उनसे कहा हैरान मत हो। ये बहुत बड़ी बात है कि फरिश्ता ने कहा हैरान मत हो, मतलब कि ये वो ही बातें हैं जो यीशु मसीह तुम्हारे दरमियान कहा करता था कि इस हैकल को अगर तुम ढा दोगे तो ये तीसरे रोज़ फिर खड़ी हो जाएगी। तो ये हैकल का मतलब था खुदावन का बदन। फिर जब उन्होंने देखा कि कब्र खाली है और वाहिद यीशु मसीह की कब्र है जो आज तक खाली है, दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं जो दफनाया गया और उसकी कब्र खाली हो। और मैं बताता चलूँ कि खुदावंद यीशु मसीह की जो ज़िंदगी थी, उसकी जो दुनिया में आना था और उसके जो नबी और पैगम्बरों के ने जो यीशु मसीह के बारे में जो पेशन गोइयाँ की, वो पेशन गोइयाँ पूरी हुई और आज के दिन पूरी हुई। और ये इस चीज़ का ज़िंदा सबूत है कि खुदावन यीशु नासरी जो है उसने मौत पर फतह पाई, मौत पर गलबा पाया। और कहा गया कि मौत तेरा डंग कहाँ रहा। और खुदावन यीशु वाहिद वो शख्सियत है जिसने मौत पर फतह पाई। और मैं बताता चलूँ कि अगर हम पैदाइश उसके तीसरे बाप और उसकी 6-7 आयत में हम देखें तो वहाँ से ही खुदावन की राहें तैयार होना शुरू हो जाती है। जब बाग़ अदन में पहला गुनाह आदम और हवा से सरजद हुआ और वहाँ पर लिखा है, साम से कहा गया कि मैं तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा और वो तेरे सर को अपने पाँव से कुचलेगा। और ये पेशन गोई पहली जो स्टार्ट फ्रॉम द जेनेसिस प्रोफेसी स्टार्ट हुई यीशु मसीह के बारे में हुई। उसके बाद सैमुअल नबी ने पेशन गोई की, यसाया नबी ने पेशन गोई की। अगर हम यसाया नबी की किताब का मुताला करें तो यसाया ने यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बारे में भी पेशन गोई की कि बियाबान में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि उसकी राहें सीधी करो। और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने खुदावंद यीशु मसीह की रास्ते को सीधा किया। और जब यीशु मसीह आया और यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले को प्रोसिक्यूट किया गया और उसे कैद खाने में डाला गया तो उसने अपने शागिर्दों से पूछा कि क्या ये वही यीशु है जिसके बारे में लिखा है कि हम किसी और के राह देखें। लेकिन उसे यकीन हुआ कि ये वही यीशु है जिसके लिए मुझे मुख्तस किया गया, भेजा गया, मुझे दुनिया में भेजा गया कि मैं उसकी रस्तों को हमवार करूं। तो खुदा यीशु मसीह वाहिद वो शख्सियत है जिसने सलीब पर जान दी, वाहिद वो शख्सियत है जो जी उठा। और आज भी यीशु मसीह की कब्र खाली है। खुदा यीशु मसीह ने सलीब पर जान देकर और अपने कांधों पर हमारे गुनाहों का बोझ लेकर और अपने हाथों में कील गाड़ कर और अपने सर पर कांटों का ताज रख कर ये बता दिया कि मैंने तुम्हारी खातिर दुख से है, क्योंकि लिखा है कलाम मुकद्दस में जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। अगर ऐसी बात ना होती तो खुदा यीशु मसीह ने गतसमनी के बाग में जब उनको खून के पसीने आए और थके हुए जब खुदा यीशु मसीह प्रे कर रहे तो खुदा के फरिश्ता वहाँ पे मौजूद हुआ और खुदा उनको तकवीयत दी। और खुदावन ने कहा, ऐ खुदावन अगर तू चाहे तो ये प्याला मुझसे टल जाए तो भी मेरी नहीं है बाप, तेरी मर्जी पूरी हो। खुदा यीशु मसीह बजाते खुद कलमा मुजस्सम हुआ, कलाम था, मौजात की कुदरत से भरा था, वो जो कहता था हो जाता था, तो भी वो अपने खुदावंद अपने खुदा का फर्मा बरदार रहा और वो बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए आया। वरना यीशु मसीह को किसी को हाथ लगाने की भी किसी की कोई जरूरत ना हो सकती। लेकिन हम देखते हैं कि ये एक बहुत बड़ा भेद है खुदा यीशु मसीह का मसलूब होना। अगर हम स्टार्टिंग में देखें कि ये जंग शुरू से ही इब्लीस की और खुदा के लोगों की स्टार्ट होगी। और खुदा यीशु मसीह को जब खुदा ने दुनिया में भेजा तो इसके मौत के पीछे इब्लीस स्टार्टिंग से ही पड़ गया। और जब खुदा यीशु मसीह की पैदाइश हुई उस वक्त बादशाह ने कत्ल का बच्चों का जो 3 साल से छोटे ही उम्र के थे उनकी कत्ल की, उसने साइन कर दिया कि उन बच्चों को मरवाया जाए। उधर से खुदा यीशु मसीह बचे। फिर उसके बाद जब 40 दिन की फाका कशी में गए तो हैकल के किंगरे पर इब्लीस ले गया, वहाँ से मारने की कोशिश की। उसके बाद जब हैकल के अंदर तबलीग करते हुए तालीम देते हुए यसाया नबी का सहीफ़ा यीशु नासरी ने जब पढ़ा और उसने कहा कि ये कलाम पूरा हुआ,
उस वक्त भी भीड़ में इब्लीस समा गया और भीड़ ने चाहा कि यीशु मसीह को पहाड़ से फेंका जाए और मार दिया जाए, लेकिन उस पहाड़ से गिरने में निजात नहीं थी। लेकिन तो भी खुदावन यीशु मसीह को खुदा ने उस वक्त भी बचाया। इब्लीस इस चीज़ में लगा रहा, जब से खुदावन यीशु मसीह ने दुनिया में कदम रखा, इब्लीस इस चीज़ में लगा रहा कि इसको मारने में मेरी विक्ट्री है। इब्लीस समझता था कि मैं यीशु मसीह को मारूंगा या कत्ल करूंगा तो मैं विक्टोरियस होऊंगा, लेकिन इब्लीस को उस भेद का नहीं पता था जो सन ऑफ गॉड जीसस क्राइस्ट को पता था। हालेलुया। तो इब्लीस को उस भेद का नहीं पता था जो सन ऑफ गॉड जीसस क्राइस्ट को पता था। और जीसस क्राइस्ट हमारे लिए इस दुनिया में आए, हमारी खातिर दुख उठाया, हमारी खातिर कोड़े खाए, हमारी खातिर मुआ, हमारी खातिर जान दी। और मैं बताता चलूँ, ये जितनी भी यीशु के हाथ में कील गाड़ना, उसके सर पे कांटों का ताज रखना, उसकी पसली में भाला मारना, और क्योंकि उसकी बाबत लिखा था उसकी एक हड्डी भी तोड़ी ना जाएगी। अमूमन जब स्लीप पर किसी को लटकाया जाता था पुराने वक्तों में, तो उसकी सांसें चल रही हैं या नहीं, तो उनकी ये जो टांगों के ऊपर बड़ा सा कोई हथौड़ा या कोई लकड़ी का कोई भाला वो जोर से मारते थे। अगर कोई चीख मारता था तो इसका मतलब है वो जिंदा है, तो वो हड्डी तोड़ते थे। लेकिन यीशु मसीह की उन्होंने हड्डी नहीं तोड़ी, यीशु मसीह को भाला मारकर उन्होंने चेक किया, और उस भाला जब मारा उसमें से खून और पानी बहा। तो यीशु के खून और पानी में भी शिफा थी। हालेलुया। और यीशु मसीह एक कामल इंसान था। उसका दुनिया में आना, उसका दुनिया में मौज़ात करना, उसका सलीब पर चढ़ना, ऐसी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। यीशु मसीह की जो मुनादी का जो पीरियड रहा, हम देखते हैं कि जब यरूशलेम में वो एंटर हुए और बड़ा वालहाना, मैं इसलिए ये सारी बातों को रिपीट कर रहा हूँ कि ये सारी जो बातें हैं ये सिर्फ एक ही साइड पे जा रही हैं, और वो रास्ता कौन सा है? कलवरी का रास्ता। हालेलुया। वो रेजरेक्शन डे का रास्ता है, वो उसकी मसलूबियत का रास्ता है, वो उसके जी उठने का रास्ता है। और जब खुदावन यरूशलेम में दाखिल हुए और उनका वालहाना इस्तकबाल किया गया, और उस वक्त खुदावन के आंसू निकले। जी मेरे साथ निकालिए खुदावन के जिंदा मुकद्दस पाक कलाम में रोमियो का खत, उसका 6 बाब, उसकी 5वीं आयत। क्योंकि जब हम उसकी मौत की मुशाबत से उसके साथ पेवस्ता होंगे, तो बेशक उसके जी उठने की मुशाबत से भी उसके साथ पेवस्ता होंगे। खुदा उनके ज़िंदा और मुकद्दस पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। उलामा इकबाल का एक शेर है, पेवस्ता रह शजर से उम्मीद बाहर रख। शजर क्या है? पेवस्त होना क्या है? पेवस्ता को इंग्लिश में कहते हैं पेवस्त करना, ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग उसे कहते हैं। कलमकारी उर्दू में वर्ड है। पेवस्ता का मतलब है, इसके लुग़वी मायने हैं कलमकारी, कलमकारी का मतलब है पेवस्त होना, ग्राफ्टिंग। कभी आम की कलमकारी देखिए, आम के दरख्त में अगर किसी ने अच्छा कलम लगानी हो तो थोड़ा से आम के दरख्त को इधर से छीलते और कलम को बीच में लगाते हैं, और उसके बाद उसे धागे से या रस्सी से बांध देते हैं, और कुछ हफ्तों के बाद आपको पता नहीं चलेगा कि वहाँ पे कलमकारी भी हुई है या नहीं, और वो जो पीस होना है वो दरख्त के अंदर समा जाना है, पेवस्त हो जाना है। ये पेवस्त का मतलब है, हमें यीशु मसीह में पेवस्त होना है। हमें यीशु मसीह में ऐसा पेवस्त हो जाना है कि हम बदन के कामों से मसीह ज़ाहिर हो हमारे। आमीन। हमारे बदन के कामों से मसीह ज़ाहिर हो, क्योंकि मुकद्दस पौलुस रसूल कहता है जीना मेरे लिए मसीह और मरना मेरे लिए नफ़ा है। अगर मैं जीऊँ या मरूँ, मैं मसीह का हूँ। और मैं अब दोबारा आ रहा हूँ सलीब के पैगाम के ऊपर ही। ये एक वो सलीब का पैगाम ही जा रहा है क्योंकि टाइम शॉर्ट है, लेकिन तो भी मैं शॉर्टली इसी सारी चीज़ को वाइंड अप करूँगा। इब्लीस ने 40 दिन की फाका कशी हुई, यीशु को फेंकना चाहा। उसके बाद जब यसाया नबी का सहीफ़ा पढ़ा, पहाड़ से गिराना चाहा। उसके बाद लिखा है इब्लीस यहूदा अस्कर यूती में समा गया। समाना मीन पता क्या है? सर के बालों से लेकर पैर के तलवों तक, उसके जिस्म में, उसकी वेन्स में, उसके ब्लड में, यहूदा अस्कर यूती के
ابلیس سما گیا اور اس نے 30 سکوں کے عوض یسوع المسیح کا سودا کیا. اور جب اس نے سودا کیا وہ انسیٹسفائی رہا. جب اس نے سودا کر دیا, ابلیس نے جب سودا کر دیا یسوع المسیح کا, ابلیس سمجھ رہا تھا میں وکٹوریس ہو گیا. یسوع پکڑوائے گئے, اسے باندھا گیا, اس نے کوڑے کھائے, تھپڑ مارے اس کے منہ پر, لیکن تو بھی ابلیس سمجھ رہا تھا کہ میں اپنے منصوبے میں کامیاب ہو گیا. اس وقت خدا یسوع المسیح نے کہا تھا اے باپ میری نہیں تیری مرضی ہو. اس وقت خدا یسوع المسیح نے پترس کو کہا تھا, جسے کہا تھا اے پترس اس پتھر پہ میں کلیسیا بناؤں گا. پترس کو بھی خدا نے کہا اے ابلیس دور ہو جا. کیا کہا؟ اے ابلیس دور ہو جا, تو خدا کے اس منصوبے کو روکنے آیا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا منصوبہ یہی تھا کہ اس نے صلیب پر جان دینی تھی. اس نے وہ کلوری کا رستہ ہی جو تھا وہ مین رستہ تھا, وہی رستے کی ساری پریپریشن ہو رہی تھی. اور ابلیس سمجھ رہا تھا کہ میں وکٹوریس ہوں گا, خداوند یسوع المسیح جب جان دیں گے تو میں وکٹوریس ہوں گا. لیکن وہ صلاحی منصوبے کو نہیں جانتا تھا کہ اصل میں ابلیس کی لائف ٹائم کے لیے شکست ہونے چاہ رہی ہے, کیونکہ خداوند یسوع المسیح زمینی شروع سے ہی نہیں تھا. وہ دنیا میں تو تھا لیکن دنیا نے اسے نہ پہچانا. وہ دنیا میں بھی آیا تو بھی دنیا کا نہیں تھا. اس کے کام حیرت انگیز تھے, اس کے معجزات حیرت انگیز تھے, اس کی باتیں حیرت انگیز تھی, اس کی نبوتیں حیرت انگیز تھی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب قبر میں بھی رکھا گیا تو قبر نے بھی یسوع کو ایکسپٹ نہ کیا. کیونکہ وہ دنیا کا ہے ہی نہیں تھا, وہ آسمانی تھا. وہ کہتا ہے عالم روا کی کنجیاں میرے پاس ہیں اور آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے. ہاللویہ. تو وہ زمین کا بھی نہیں, وہ آسمانی خدا تھا. اور دیکھتے ہیں جب خدا یسوع المسیح مصلوب ہوا اور ایک کلمہ بھی آپ بول رہے تھے, اٹ از فنش, تمام ہوا. یہ بات دنیا میں خداوند یسوع المسیح کے علاوہ کوئی نہیں کہہ سکتا. ہاللویہ. کیا آپ پاسٹر عمران صاحب کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے سارے کاموں کو کر لیا؟ نہیں. کیا میں کہہ سکتا ہوں؟ نو. جیزس کہہ سکتا ہے اٹ از فنش. اور خداوند نے کہا وہ تمام ہوا. وہ ساری باتیں جو دنیا کے لیے میں پوری کرنے آیا اس کو میں نے صلیب پر جان دے کر کمپلیٹ کیا. تمام ہوا. اٹ از فنش. پیدائش سے لے کر لوکا کی انجیل تک, متی کی انجیل تک جو میری باتیں تھی میں نے ساری چیزوں کو, نبیوں کی پیشن گوئیوں کو پورا کیا, پیغمبروں رسولوں کی پیشن گوئیوں کو پورا کیا, معجزات کیے, میں نے دکھ اٹھائے, میں نے کوڑے کھائے, میں نے سب کچھ جو دنیا میں میری بابت لکھا گیا تھا کلام مقدس میں, عہد عتیق میں, ان ساروں کو پورا کر کے اب تمام ہوا. اب میں جاتا ہوں اپنے باپ کے پاس اور دوبارہ آؤں گا. میرے باپ کے پاس بہت سے مکان ہیں, اگر نہ ہوتے تو کہہ دیتا. تو خدا یسوع المسیح, آخری بات کروں گا, آخری بات, پیدائش سے لے کر ملاکی تک خدا کا قانون, متی کی انجیل سے لے کر رسولوں کے اعمال تک لا آف جیزس کرائسٹ, رسولوں کے اعمال سے لے کر ٹل نو لا آف ہولی اسپرٹ چل رہا ہے. اور ان تینوں چیزوں میں خدا موجود ہے. ہاللویہ. اور ہم دیکھتے ہیں ایک بات اور میں ویورز کو بتاتا چلوں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ بعض اوقات کہ خداوند کا جو کلام ہے, میں بتاتا چلوں یہ بڑا ہی برحق کلام ہے. کبھی اس کی ڈیپتھ میں جانے کی کوشش کریں اور آپ ایک دفعہ چلے گئے تو آپ واپس نہیں نکل سکتے. اور یہ وہ گہرائی ہے جو آپ کو کھینچی چلی جاتی ہے اور آپ کو روح القدس سے مامور کری جاتی ہے, آپ کو برکت پہ برکت دی جاتی ہے, آپ مبارک ٹھہرتے ہیں, آپ ہر کام میں مبارک ٹھہرتے ہیں, خداوند آپ کو برکت دیتا ہے. اور شاگرد جو ہیں, شاگرد نے یسوع کا انکار کیا, یہ بڑی کنفیوژن رہتی ہے لوگوں کے لیے. یار وہ شاگرد پترس نے بھی تو یسوع کا انکار کیتا سی, یوحنا نے بھی کیتا سی, توما رسول نے بھی یسوع کا انکار کیتا سی. میں بتاتا چلوں یسوع کا انکار اس وقت ہوتا تھا کیونکہ اس وقت ان کے پاس پاک روح نہیں تھا. اور جب 120 کی بلائی خانہ میں جب انہوں نے دعا کی, جب شاگردوں کو سمجھ نہیں لگی رسولوں کے اعمال سے, جب انہوں نے رسولوں کے اعمال تک انہوں نے یسوع کی باتوں کو جانتے رہے, یار تینوں یسوع کی کہندا سی, یار تما تینوں یسوع کی کہندا سی,
اسی کی کریے. وہ کنفیوز تھے کہ یسو ہمارے ساتھ رہتا تو تھا لیکن انہیں سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ وہ کہتا کس طریقے سے ہم ڈیلیور کریں یسو کے نام کو. تو 120 کی جماعت جب بلائی منظر پہ بیٹھی تب پاک روح بڑی زور سے نازل ہوا اور تب انہیں روح القدس کے بھیدوں کا سمجھ لگی اور انہوں نے یسو کی خاطر جو گتسمنی باغ سے یسو کے پکڑائے جاتے وقت جو شاگرد بھاگے تھے اور انہیں شاگردوں نے یسو کی خاطر جان دی. آمین. خداوند آپ کو برکت دے آج کے کلام کے وسیلہ سے. تھینک یو ویری مچ. گاڈ بلیس یو. ہارون بھائی خداوند آپ کو بھی برکت دے. بڑا خوبصورت کلام آپ نے آج ریزریکشن ڈے پر پریچ کیا. اور ناظرین نہ صرف یسو نے کہا تمام ہوا بلکہ اس نے ساری چیزوں کا خاتمہ کر دیا. اور خوبصورت بات آپ نے بھی کلام میں سے بھی سنی کہ خبر بھی اس کو اپنے قبضہ میں نہ رکھ سکی اور وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اور جتنے اس کو قبول کرتے ہیں they get the same resurrection power. تو ناظرین میرا ایمان ہے آج کے کلام کے وسیلہ سے خوبصورت گفتگو سے آپ نے برکت پائی ہے. اگر ابھی تک یسوع کو دل نہیں دیا آج میں آپ کو دعوت دینا چاہتی ہوں. آئیے آپ بھی یسوع مسیح کی ریزریکشن پاور کا تجربہ حاصل کر سکتے ہیں, ایکسپیرینس حاصل کر سکتے ہیں. کیسے؟ یسوع کو دل دے کر. دل یسوع کو دیجئے میرے عزیزو تو پھر وہ آپ کی زندگی میں بھی زندہ ہوگا اور آپ کو کثرت کی برکت دے گا. تو پاسٹر عمران میں چاہتی ہوں جتنے بھی ناظرین آج پوری دنیا کے اندر ریزریکشن ڈے کو سیلیبریٹ کریں ہم مل کر ان کے لیے دعا کریں. آج کے خوبصورت کلام کے لیے دعا کریں. آج کے اس دن کے لیے جو فتح کا دن ہے ہم دعا کریں گے. اینڈ وی ڈکلیئر Praise the Lord, praise the Lord. آئیں میرے عزیزو اپنی آنکھوں کو بند کیجئے. ہم سبوں کے لیے دعا کریں گے اور آج کے زندگی بخش کلام کے لیے خدا کی شکر گزاری کریں گے. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس, خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام میں تیری شکر گزاری کرتے ہیں جو خداوند آج تو میرے لیے اور ان پیاروں کے لیے خداوند جی اٹھا ہے. تیری شکر گزاری کرتے ہیں خداوند تیرے جی اٹھنے کے لیے. ہر ایک بات کے لیے ہمارا دل خداوند تیری شکر گزاری سے بھرا ہے. اور آج خداوند خاص طور پر تیری شکر گزاری کرتے ہیں جو خداوند تو نے اپنے خادم کے وسیلہ سے, خدا کے خادم پاسٹر ہارون کے وسیلہ سے خداوند تو نے آج کے زندگی بخش کلام کو خداوند ان پیاروں کے لیے, ان کی رہنمائی کے لیے تو نے بیان کیا ہے. تیرا کلام ہی ہے جو زندگیوں کو تبدیل کرنے کی قدرت, طاقت, زور رکھتا ہے. آج خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں اور تیرے خادم کے لیے, پوری فیملی کے لیے خداوند تیری خاص برکت چاہتے ہیں تاکہ یسوع کے نام میں اور تو اپنے بندہ کو کثرت سے استعمال کرنا اپنے جلال کے لیے, انجیل کے کام کے لیے, بشارت کے لیے, تاکہ اسی طرح تیرا روح القدس ہم سبوں پر خداوند ٹھہرا رہے. اور آج جتنے بھی تیرے بیٹے بیٹیوں نے خداوند ریزریکشن ڈے کے موقع پر کلام سنا ہے تو یقیناً خداوند تو نے انہیں برکت دی. ہمارا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے خداوند آج کے خوبصورت دن کے لیے, عید قیامت المسیح کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتے ہیں. اور اسی طرح دعا کرتے ہیں خداوند ان خاندانوں کے لیے, ان کی فیملیز کے لیے, تاکہ تو خداوند آج ایک ایک کو چھو اور بڑی برکت دیں تاکہ آج کا دن ان پیاروں کے لیے, ہم سب کے لیے برکت, ترقی, نجات کا سبب ٹھہرے. اور خداوند ہم تجھ میں تیرے جلال میں بڑھتے جائیں. تمام چرچز کے لیے, کلیسیوں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. تمام پاسٹرز کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں تاکہ یسوع کے نام میں خداوند ہم گھٹیں, تو بڑھ جائے اور سارا جلال تیرے بیٹے یسوع کے نام کو ملے. آج خداوند ریزریکشن ڈے کے موقع پر دعا کرتے ہیں ملک پاکستان کی ترقی کے لیے, بقا کے لیے, امن کے لیے دعا کرتے ہیں. خداوند تو چھو اور بڑی برکت دے. اور اسی طرح خداوند پاک افواج کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. پاکستان کے تمام انٹیلیجنس اداروں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں. تو ایک ایک کو چھو اور بڑی برکت دے. اور آج خداوند تیرا جی اٹھنا ہم سبوں کے لیے برکت کا وسیلہ ٹھہرے. اور خداوند آج کی ساری خداوند گریس فار آل اور ریزریکشن کا ڈے خداوند جس کو آج ہم سارے پاکستان کے اندر, پوری دنیا کے اندر سیلیبریٹ کر رہے ہیں,
اس کا ہم سارا جلال ساری عزت خداوند تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام کو دیتے ہیں، مسیح کے نام میں، آمین آمین آمین۔ پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ۔ یقیناً میرے عزیزو، جس طرح خدا کا پاک روح اس وقت اسٹوڈیو میں جنبش کر رہا ہے، خدا کا پاک روح آپ کے گھر کے اندر بھی جنبش کر رہا ہے۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر ہارون، خداوند آپ کو برکت دے۔ اسی طرح پاسٹر راہیل، آپ کو بھی خداوند برکت دے۔ پاسٹر عمران، گاڈ بلیس یو۔ ناظرین، خداوند آپ کو برکت دے۔ ونس اگین دیکھنے والے تمام ناظرین کو میری طرف سے، خدا کے خادم پاسٹر عمران فضل کی طرف سے، تمام فضل ٹیلی ویژن کی ٹیم کی طرف سے عید قیامت المسیح ریزریکشن ڈے بہت بہت مبارک ہو۔ اسی کے ساتھ اب وقت ہوا چاہتا ہے لیتے ہیں آپ سے اجازت۔ اپنا خیال رکھیے، دیکھتے رہیے گریس فار آل، پاکستان زندہ باد۔